बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर वबिका नस्तईन या रब्बुल आलमीन। हज़ारों दुरूद व सलाम आक़ाए दो जहां हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाते अक़दस पर। प्रोग्राम देख रहे हैं आप इस्लाम और ख़वातीन में हूँ आपकी मेज़बान सदफ असलम। कुरान मजीद फुरक़ान हमीद में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इरशाद फरमा रहे हैं, या अय्युहल्लज़ीना आमनु कुतिब अलैकुम सियाम कमा कुतिबल्लाहु अलल्लज़ी मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून, कि ए ईमान वालों तुम पर भी रोज़े फ़र्ज किए गए जिस तरह तुमसे पहले वालों पर फ़र्ज किए गए ताकि तुम तक़वा इख्तियार करो। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इस माह मुबारक रमज़ान में जो अशराए मग़फ़िरत है, क्योंकि आज जो हम प्रोग्राम लेके जा रहे हैं, आज हमारे प्रोग्राम का जो मौजू है वो मौजू है अशराए मग़फ़िरत, यानी कि मग़फ़िरत के 10 दिन। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमा रहे हैं कि ए ईमान वालों तुम पर रोज़े फ़र्ज किए गए जिस तरह तुमसे पहले रोज़े फ़र्ज किए गए ताकि तुम तक़वा इख्तियार करो। अल्लाह का तक़वा वही लोग इख्तियार करते हैं जो ईमान वाले होते हैं, जिनके दिल में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का खौफ होता है। और जब तक़वा किसी इंसान के दिल में पैदा हो जाता है तो वो हर वो काम करता है जिससे अल्लाह की रज़ा और खुशनुदी हासिल होती है। अशरे मग़फ़िरत में हम जो दुआ पढ़ते हैं वो तमाम लोगों को आती है और मैं एक दफ़ा आपके सामने पढ़ देती हूँ। अस्तग़फ़िरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़ंबिन व अतूबु इलैह, अस्तग़फ़िरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़ंबिन व अतूबु इलैह, कि अल्लाह मुझे बख्श दे, मेरी मग़फ़िरत फरमा। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपने बंदों की मग़फ़िरत फरमाता है इस माह मुबारक में, अशराए मग़फ़िरत में। तो खूब दुआएं करें, अपने गुनाहों की अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से माफ़ी तलब करें, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ करें कि पाक परवरदिगार जितने गुनाहगार हैं उन तमाम को माफ़ फरमा, या अल्लाह मुझे भी माफ़ फरमा, जहाँ जहाँ तेरे बंदे आबाद हैं इलाहुल आलमीन तमाम की मग़फ़िरत फरमा, और जो मर चुके हैं जो इस जहाँ से जा चुके हैं उनकी मग़फ़िरत फरमा, या अल्लाह हमारी भी मग़फ़िरत फरमा। और दुआ कीजिए, दुआ लीजिए आक़ाए दो जहां हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आप देखिए कि जो काम आप किया करते थे तो अल्लाह की रज़ा और खुशनुदी के लिए किया करते थे। तो अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा आप फरमाते हैं कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जब आप जो कोई अहम काम अल्लाह ताला की रज़ा के लिए करना चाहते हैं तो सबसे पहले अल्लाह की हम्दो सना किया करते थे, और आप अल्लाह की हम्दो सना किया करते थे तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसमें बरकतें शामिल कर दिया करता था। और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं कि जो लोग मेरा शुक्र अदा करते हैं और मेरी हर नेमत का शुक्र अदा करते हैं और अपने लिए हाथ उठाकर मग़फ़िरत की दुआ करते हैं माह रमज़ान मुबारक में, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उनकी दुआएं कबूल फरमाता है, उनकी मग़फ़िरत फरमाता है। अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि रमज़ान शरीफ के बारे में 5 चीज़ें जो हैं वो ख़ास दी गई हैं जो पहली उम्मतों को नहीं दी गई। उम्मत मुस्लिमा, उम्मत मोहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वो 5 चीज़ें मिली हैं। सबसे पहले कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमा रहे हैं कि मुझे अपने लिए जो मेरे लिए रोज़ा रखता है तो जब उसके मुँह से बू आती है, रोज़ेदार के मुँह से जो बू आती है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं कि वो बू मुझे मुश्क और अंबर से ज़्यादा महबूब है, पसंद है। फिर आप फरमाते हैं कि रोज़ेदार के लिए दरिया की मछलियाँ तक जो है वो दुआ करती हैं, और दुआ कब तक करती रहती हैं? जब तक वो रोज़ा अफ्तार में बैठा होता है, रोज़ा अफ्तार कर रहा होता है। कितनी बड़ी बात है, कितनी अज़मत की बात है उन रोज़ेदारों के लिए कि आप देखिए कि जब वो रोज़ा रखते हैं तो जब से लेके अफ्तार तक वो पानी में रहने वाली अल्लाह की मखलूक उन बंदों के लिए दुआ करती है जो अल्लाह की रज़ा के लिए रोज़े रखते हैं। और तीसरी ये कि जन्नत हर रोज़ रोज़ेदारों के लिए सजाई जाती है, खूबसूरत सजाई जाती है। अल्लाह ताला फरिश्तों को हुक्म देता है कि मेरे रोज़ेदार बंदों के लिए जन्नत को खूबसूरत बना दो, खुशियों से आरास्ता कर दो, और ये मेरे बंदे हैं कि जो मेरी रज़ा के लिए रोज़े रखते हैं। और चौथा ये कि इस माह मुबारक में
آپ تمام بھی یہ جانتے ہیں کہ اللہ کی جب رضا، اس کی خوشنودی اور اس کی عبادت کے لیے جب ہم آگے بڑھتے ہیں تو شیطان ہمیں روکتا ہے۔ جو نیک کام کرنے جاتے ہیں کچھ نہ کچھ مسائل پیدا ہو جاتے ہیں، کچھ نہ کچھ پریشانی کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ آپ دیکھیے کہ اس ماہ مبارک میں اللہ رب العزت فرما رہے ہیں تو میں شیطان کو قید کر لیتا ہوں تاکہ وہ میرے بندوں پہ حاوی نہ ہو، ان کو نیکی سے نہ روکے۔ تو اللہ تعالیٰ اس ماہ مبارک میں شیطان کو قید کر لیتے ہیں اور اپنے بندوں کو کہتے ہیں کہ میری عبادت کے لیے جوگ در جوگ بھاگتے رہو، آگے بڑھتے رہو، سجدے کرتے رہو، تہجد کی نمازیں ادا کرتے رہو، نیک کام کرتے رہو، لوگوں کی مدد کرتے رہو اور میرا ذکر اب چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے کرتے رہو، کیونکہ قرآن مجید فرقان حمید میں ارشاد باری تعالیٰ ہے وَإِذَا قَضَيْتُمُ الصَّلَاةَ فَاذْكُرُوا اللَّهَ قِيَامًا وَقُعُودًا وَعَلَىٰ جُنُوبِكُمْ کہ جب تم عبادات سے فارغ ہو جاؤ تو چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے میرا ذکر کرتے رہو۔ اور پھر آپ فرماتے ہیں کہ یہ رمضان کی آخری رات میں روزے داروں کے لیے مغفرت کی جاتی ہے۔ صحابہ نے عرض کی کہ یہ شب قدر ہے؟ فرمایا نہیں، دستور تو یہ ہے کہ مزدور کو کام ختم کرتے ہی اس کی مزدوری دے دی جائے۔ اب جب یہ فرمایا اللہ رب العزت نے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیں کہ یہ 5 چیزیں ہیں جو امت مسلمہ کو دی گئی ہیں، تو جب روزے دار روزے رکھتا ہے اللہ تعالیٰ کی خوشنودی رضا کے لیے، کیونکہ اس کا اجر صرف اللہ ہی رب العزت دے سکتے ہیں اور کوئی نہیں دیتا، جب ہم اللہ کے لیے روزہ رکھتے ہیں، اس کی رضا کے لیے روزہ رکھتے ہیں، تو آپ دیکھیے کہ اللہ رب العزت اس کا اجر آپ کو کتنی خوبصورت شکل میں عطا فرما رہا ہے۔ ایک تو یہ کہ عید کا بہترین تحفہ ہر مسلمان کو اللہ رب العزت رمضان کے بعد عطا فرماتے ہیں، فوراً ہی جہاں پہ رمضان آخری ہوا اور وہی رات جو ہے چاند رات ہوئی اور اگلے دن جو ہے صبح جو ہے عید کا دن ہوتا ہے، جو ہر مسلمان کے لیے، ہر مسلمان کے گھرانے کے لیے وہ خوبصورت ایک تہوار ہوتا ہے جو ہر مسلمان بہت خوشی سے مناتے ہیں۔ اور اس میں یہ خیال رکھا جائے کہ آپ کے ساتھ ساتھ وہ غریب، آپ کے پڑوسی، آپ کے رشتہ دار، آپ کے محلے دار اور آپ کے خاندان میں جو مستحق لوگ ہیں ان تک بھی وہ خوشی آپ پہنچائیں۔ اگر آپ کی اتنی استطاعت ہے، آپ کر سکتے ہیں تو اس خوشی سے انہیں محروم نہیں رکھیے۔ عشرہ مغفرت میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا کیا کرتے تھے کہ اے پاک پروردگار، اے رب العزت تمام گناہوں کو بخش دے، تمام گناہوں سے خلاصی عطا فرما دے۔ پاک پروردگار ہم تمام کو اپنی رحمت عطا فرما دے اور تو سب سے بہترین بخشنے والا ہے اور مغفرت قبول کرنے والا ہے، تو میری دعاؤں کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما۔ انشاءاللہ آج جو ہم نے اپنا موضوع رکھا وہ موضوع تھا ہمارا عشرہ مغفرت۔ اس سے پہلے جو ہمارا پروگرام تھا وہ عشرہ رحمت تھا، اور انشاءاللہ آنے والے موضوع آپ ہمارے دیکھیں گے عشرہ نجات، یعنی جہنم سے خلاصی کی، جہنم سے نجات کا راستہ، جہنم سے اللہ رب العزت ان لوگوں کو بچانے کے لیے وہ راستہ ہوگا کہ جس کے لیے اللہ کے رسول فرما رہے ہیں کہ تم اللہ کی بارگاہ میں یہ دعا کیا کرو کہ اللہ تعالیٰ تمہیں جہنم کی آگ سے محفوظ فرمائے۔ انشاءاللہ اگلے پروگرام میں ایک نئے موضوع کے ساتھ آپ کے ساتھ حاضر خدمت رہیں گے، اور جب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے۔ اور اس سے پہلے آپ کو میرا پروگرام پسند آیا تو اس کو سبسکرائب کیجیے، شیئر کیجیے اور لائک کیجیے۔ تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے۔ فی امان اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔